अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब। उम्मीद करती हूँ कि अल्लाह के फजल करम से आप लोग खैर खैरियत के साथ होंगे। जहाँ रहें खुश रहें, आबाद रहें, हंसते मुस्कुराते रहें, आमीन। अल्लाह पाक आपको हर किसी ने गनी आफात मुसीबत दुख परेशानी बीमारी से महफूज रखे, आमीन। और देखें कि अपनी औरतों को पहले तो व्लॉगिंग उन्होंने शुरू की, वो अपनी औरतों को दिखाया, उस पर भी बस न चला तो उन्होंने अपनी औरतों को एक धंधे पे जिसको टिकटॉक कहा जाता है वहाँ पे बैठा दिया। उससे भी उनके पेट न भरे, अब उन्होंने अपनी औरतों को सरी आम मारना पीटना शुरू कर दिया। आए दिन इन लोगों के ड्रामे होते हैं। जब तक ये अपनी वीडियो में इस तरह के ड्रामे और इस तरह के करतूत ना दिखाएं, इन औरतों को और इन मर्दों को गिफ्टिंग नहीं होती है, ना ही कुछ बेचारों का काम बनता है। जितने भी लोग आगे इनको भीख दें, लेकिन फिर भी ये भूखे के भूखे ही रहते हैं। एक एक फूल के लिए ये किस तरह से अपनी इज्जतों का सौदा करते हैं, वो भी आप लोगों ने देखा होगा। किस तरह ये औरतें मुंह काला करती हैं। अब ये जो सीन आ रहा है ये देखें, फिर बात करते हैं। अब आप लोगों ने देखा होगा ये कौन है और किसने इसके मुंह पे थप्पड़ मारा है। मैं वो भी आपसे तमाम डिस्कस करूंगी, और किस वीडियो में और इस औरत को अपने शोहर ने सोशल मीडिया के सामने मारा पीटा है, वो भी बातें आप लोगों के साथ शेयर होंगी इंशाल्लाह। तो आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि अगर आप लोग चैनल पे फर्स्ट टाइम आए हो, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ जाते जाते चैनल को भी सब्सक्राइब कर दें और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर किया करें। हमारा अगर जिसने भी साथ देना है तो हमारी वीडियोस को आप लोग ज़्यादा शेयर किया करें और बेल आइकन को ऑल के ऑप्शन पे प्रेस कर दें ताकि नेक्स्ट वीडियो का नोटिफिकेशन आपको उसी टाइम मिल सके। तो बात यहाँ पे हो रही थी सोनिया की जिठानी और उसकी मामूज़ाद कज़न शबाना मैडम की, और सबसे जो है इसकी बहन बगौड़ी साबरा की ये बहन है शबाना। तो क्या शबाना के साथ हुआ था वो भी बताऊंगी, लेकिन सबसे पहले कुछ लानती औरतों के लिए मेरा पैगाम है कि लानती औरतों, अल्लाह ने आप पे लानत डाल दी है। जितना भी भोंकने आप लोगों को वो भोंकते रहो, क्योंकि आवारा गली के जो पागल होते हैं ना उनका काम होता है भोंकना, और आप वही हो और इसी तरह से वो भोंकते रहो। क्योंकि हम किसी के चैनल पर वैसे आवारागर्दी नहीं करती हैं, ना ही जाके किसी के चैनल पे कोई भी इस तरह का कमेंट्स करती हैं। जो आवारा होता है ना वो कभी इधर आवारागर्दी करता है, कभी उधर आवारागर्दी करता है। गर्दी करने की आप लोगों को आदत है। आवारागर्द जो इंसान होता है ना वो इसी तरह आवारागर्दी करता है। शायद आपके माँ बाप ने सिर्फ आप लोगों को पैदा किया, आप लोगों की तरबियत पे कोई उन्होंने फोकस नहीं किया, क्योंकि आप जैसी गंदी औलाद को पैदा करके वो बेचारे इस सोच में पड़ गए होंगे कि ये हमारी औलाद हमारे लिए कितने बदनामी का बायस बनेगी, हम लोगों को गाली गलौची निकलवाएगी और हमारे लिए कितनी मुसीबत इकट्ठी करेगी। इस वजह से उन्होंने आपको पैदा करके एक कोने में आप लोगों को डाल दिया। तो अब इनकी इतनी है कि रोज़ के रोज़ में इनकी करूँगी, इनको मज़ा आएगा। जब तक हम इनकी छित्रोल करेंगे नहीं, इनको सुकून नहीं मिलता, इनका खाना हजम नहीं होता है। क्योंकि जो बंदा बेगैरत हो जाता है ना, उसको जब तक इस तरह के बंदा उनको बोले ना तो फिर उसको चैन सुकून बिल्कुल नहीं मिलता है। तो अब आते हैं असल टॉपिक की तरफ। तो हुआ क्या था, शबाना की जो वीडियो इन लोगों को टॉपिक मिला था ना, सिकंदर भाई की जब माँ गिरी थी, उनके बेटे और बहू को भी मिला था। उन्होंने अपनी माँ की तरफ नहीं देखा था। सिकंदर भाई अपनी माँ को कह रहे थे कि अम्मी ज़रा चुप कर जाएं, मुझे वीडियो बनाने दें। देखें, अम्मी की बीमारी को भी वो बेटा कैश करवा रहा था कि अम्मी आप बोले ना, आपको जितना भी पेन हो रहा है, जितनी भी आपको तकलीफ हो रही है, प्लीज़ ऑन सी ले आप। इस वजह से कि मैं बना रहा हूँ वीडियो, हमारा जो काम है, हमारा जो धंधा है वो हम लोग करेंगे, क्योंकि हट्टे कट्टे मौजूद हैं, हाथ पाँव हमारे सलामत हैं, लेकिन फिर भी हम लोगों ने मांगनी है भीख। हम लोग मेहनत नहीं कर सकते हैं, खुद कमा नहीं सकते हैं, क्योंकि हम लोग हैं अपनी औरतों को दिखाने वाले। तो बिल्कुल जी यही हुआ है शबाना मैडम के साथ। जो उस दिन उसकी भी वीडियो आई है, क्योंकि सब ने यही कंटेंट बनाया था, दुआ करें हमारे सर में मुसीबत आ गई है, ये हुआ। और उसी के उस वीडियो के एंड में जाके उसके शोहर ने उसकी बहुत ज़्यादा इज़्ज़त अफजाई की है।
بنا کسی بات کے اس کے منہ پہ تپڑوں کی برسات کر دی ہے۔ یہ تو ایک تپڑ میں نے آپ لوگوں کو دکھایا ہے اور ویڈیو میں بھی ان کی بس ایک ہی تپڑ تھا، لیکن کیمرہ بند ہونے تک اور بند ہونے کے بعد اس کے کتنے زیادہ مار پیٹ ہوئی ہے یہ تو وہی جانتی ہے یا اس کا خدا جانتا ہے۔ بات کرنے کا یہاں پہ مقصد یہ ہے کہ سوشل میڈیا پہ آ کے آپ لوگ اس طرح کی حرکتیں کیوں کرتے ہو؟ اسی وجہ سے کرتے ہو نا کہ ان عورتوں کو لوگ سمجھیں گے کہ یہ عورتیں کتنی مظلوم ہیں، اپنے گھر کو بھی دیکھتی ہیں اور مردوں کو بھی پال رہی ہیں، بچوں کے ساتھ ساتھ یہ اپنے شوہروں کو بھی پال رہی ہیں، کیونکہ چھوٹے بچے ہیں نا وہ تو ابھی پرورش کے مراحل میں ہیں، ان کو پڑھانا لکھانا ان کو جوان کرنا یہ ماں باپ کی ذمہ داری ہوتی ہے، لیکن عورت کی ذمہ داری یہ نہیں ہوتی ہے کہ وہ اپنے شوہر کو بھی پالے۔ 2 بچے اس کے اور تیسرا بچہ جو ہے نا وہ اس کی ساس اور سسر کی طرف سے اس کو دیا گیا ہے گود میں، منہ دکھائی میں یہ بچہ اس کو ملا ہے اور وہ اس بچے کی بھی پرورش کر رہی ہے، کیونکہ ساری رات یہ عورت ٹک ٹاک پہ لائیو بیٹھی رہتی ہے اور لائیو کما کے یہ اس بندے کو دیتی ہے۔ اس بندے کا کام ہے جا کے کھیتوں میں چارہ کاٹنا اور وہ بھی اس کی یہ جو شبانہ ہے نا بیوی وہ بھی اس کے ساتھ کام کرواتی ہے۔ صرف وہ لوگ بھینسوں کو اور جو گائے وغیرہ مال مویشیوں کو وہ پانی وغیرہ پلاتے ہیں، ایک جگہ سے کھول کر دوسری جگہ باندھتے ہیں، اس میں بھی کچھ عورتیں ان کا ساتھ دیتی ہیں مدد کرتی ہیں، لیکن یہ مرد جو ہے اس پر بھی بس نہیں کرتے، وہ کہتے ہیں کہ ہماری عورت اور بے پردہ اور ہمیں کما کے دے، کیونکہ یہ حد حرام ہو گئے ہیں، یہ لوگ ہیں نشئی، ان لوگوں کو نشے کی عادت پڑ چکی ہے۔ آپ لوگوں کے سامنے اس کا بھائی ہے جو یتیم کے نام سے مشہور ہے، اس نے کیا کیا یتیمیاں نہیں اپنی دکھائی ہیں، کس طرح سے اس کی عورت نے اس کو ننگا کیا، اس نے اپنی بیوی کو کیا، معاشرے کے سامنے کیا کیا ان لوگوں نے گل نہیں کھلائے۔ اب آپ دیکھ رہے ہوں گے کہ اس کی جو ٹونیاں ہے نا ٹون وہ کس طرح سے آج کل ٹونی بنی ہوئی ہے اور کس طرح آج کل وہ اپنے مجرے دکھا رہی ہے اور ٹک ٹاک پہ آ کے وہ کس طرح کی حرکتیں کر رہی ہے۔ پہلے تو اس کا شوہر وہاں بٹھاتا تھا، اب تو شوہر اس کی زندگی سے چلا گیا، اب وہ کسی اور کا انتظار کر رہی ہے، لیکن اب کون بٹھا رہا ہے؟ اب اس کا باپ بٹھا رہا ہے۔ بات وہیں پہ آ جاتی ہے کیونکہ یہ ان کے مرد اور مرد اپنی بیٹیوں بیویوں بہنوں کو دکھا کر پیسے لیتے ہیں۔ عبدالشکور ایکسپریس جو تیز گام ہے اس کی وہ ہے یہ میڈم ٹونیا، اور جب تک عبدالشکور بھی اپنے ہاتھ میں موبائل پکڑ کر اپنی بیوی کی ویڈیوز بنا کر اپنی بیٹیوں کی چھوٹی پوتیوں کی بنا کر وہ نہ سیل کرے تو اس کو بھی پیسے نہیں ملتے ہیں، کیونکہ یہ مرد ہیں لولے لنگڑے اپاہج ہیں، ان کے پاس کچھ بھی نہیں ایسا ہے کہ یہ خود کام کر سکیں، بٹھے پہ بیچارے کرتے تھے، پھر انہوں نے کیمرے موبائل لے لیے اور موبائل انہوں نے اپنی عورتوں کے ہاتھ میں دے دیے۔ اب مجھے آپ بتائیں کہ یہ جو ٹک ٹاک پہ آ کے لائیو بیٹھتی ہیں یہ کام مرد بھی کر سکتے ہیں، یہ سکندریہ ماموں بھی کر سکتا ہے، لیکن اس کی عورت کو شوگر بھی ہے، وہ بیمار بھی ہے، وہ ہیلتھ ورکر بھی ہے، سارا دن وہ گھومتی پھرتی بھی ہے، خود آ کے وہ لیٹ جاتا ہے بیڈ پہ سو جاتا ہے، لیکن اپنی عورت کو بیٹھ کر پیچھے سے وہ اس کو ہدایت دیتا رہتا ہے، اس طرح سے کرو، اس طرح لوگوں سے بات کرو، اس طرح لوگوں کے کمنٹس کا جواب دو۔ جو ان دونوں بہنوں کو لوگ کمنٹس کرتے ہیں اللہ کی پناہ، اگر آپ لوگ وہ پڑھیں تو آپ لوگ حیران رہ جائیں گے یہ کس طرح کے بے غیرت مرد ہیں۔ دوسری طرف بیٹھا ہوا وہ اس کی لائیو دیکھ رہا ہوتا ہے اور دیکھنے کے باوجود بھی وہ اپنی آنکھوں پہ بے شرمی کی پٹی باندھ دیتے ہیں۔ ہماری عورتوں کو جتنے لوگ بھی اس طرح کی باتیں کریں گے، جس طرح بھی لوگ ان کو بولیں گے وہ بہت اچھی بات ہے، کیونکہ ہم لوگ بے غیرت ابن بے غیرت بن چکے ہیں، ہمارے پاس آ گئی ہے یوٹیوب۔ تو یہی باتیں شیئر کرنی تھی، ملتے ہیں انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔